Anyone who is still waiting for the baby's blessings, have hope in Allah. His timings are perfect. A delay does not mean denial. Keep praying because Allah ताला जानते हैं कब आपकी दुआ पर कौन कहना है। यकीन है अल्लाह ताला आपको औलाद की नेमत से ज़रूर नवाजेंगे। और प्लीज़ मेरी बेस्ट फ्रेंड के लिए दुआ करें, आज उनके यहाँ बेबी बॉय हुए, अल्लाह उसे सलामत रखे। जैसे कि आप सब जानते हैं, मैंने एक वीडियो में आज से 5 दिन पहले इस्तग़फ़ार का 7 डेज़ का चैलेंज स्टार्ट किया था। उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी लगा दूंगी। बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आया अल्हम्दुलिल्लाह से। मैं बहुत खुश हूँ और आप सबको भी खुश होना चाहिए। हम इस्तग़फ़ार कर रहे हैं तौबा की नीयत से, अल्लाह सुब्हान व तआला कितना खुश होगा। और जिसका जो मकसद होता है वो दिल में रख लेना, अल्लाह ताला इस्तग़फ़ार करने वालों की वो हाजत भी कबूल फरमाते हैं। अल्लाह ताला खुद कुरान में कह रहा है, जो बंदा या बंदी मेरी इतने भी गुनाह कर लेना, ज़मीन से आसमान तक वो अपने गुनाह लगा दे। और ज़मीन से आसमान तक इतने गुनाह तो हम कर ही नहीं सकते, हमारी उम्र इतनी कम है, हम सब बहुत जल्दी जाने वाले हैं। कोई 60 साल में, कोई 70 साल में, कोई 80 साल में, कोई जवानी में, तो इतने गुनाह तो हो ही नहीं सकते। लेकिन अल्लाह अपनी रहमत का हम लोगों को अपनी रहमत का वो दे रहे हैं सबूत कि अगर तुम यहाँ से लेकर वहाँ तक भी गुनाह लगा दोगे और फिर इस्तग़फ़ार करके मुझसे माफ़ी मांगोगे तो मैं तुम्हें माफ़ कर दूंगा। और सूरह नूह में अल्लाह सुब्हान व तआला फरमाते हैं कि जो इंसान इस्तग़फ़ार कर कर मुझसे तौबा करेगा, यानी देखिए तौबा आप नॉर्मल भी कर सकते हैं, लेकिन इस्तग़फ़ार एक ज़िक्र है, अस्तग़फ़िरुल्लाह, कि अल्लाह तू माफ़ करने वाला है, अल्लाह मेरी तौबा, अल्लाह मुझे माफ़ कर दे। और जब इस्तग़फ़ार करके तौबा की जाती है तो अल्लाह उसे बहुत जल्द कबूल फरमाते हैं और आपको उसके बदले में क्या देते हैं? दौलत अता करेंगे, नहरें अता करेंगे, रहमत की बारिश बरसा देंगे, बागात अता करेंगे। और बागात, नहरें जो उस टाइम पर लोगों की ज़रूरत थी, नीड्स थी, जिस वक़्त दुनिया बन रही थी, तो अल्लाह ताला ने धीरे-धीरे, धीरे-धीरे लोगों को समझाना शुरू किया, अगर आप ऐसे करेंगे तो मैं ऐसे करूँगा। आप उसको अपनी लाइफ में पॉजिटिवली ले सकते हैं। जो भी हमारा बिज़नेस है, अल्लाह ताला उसमें बरकतें डाल देंगे, अल्लाह हमें बिज़नेस अता करेंगे, अल्लाह ताला हमारी परेशानियां ख़त्म कर देंगे, अल्लाह हमारे गम ख़त्म कर देंगे, अल्लाह हमें औलाद देंगे, ऐसी औलाद जो हमारी मग़फ़िरत का ज़रिया बनेगा। तो इसकी फ़ज़ीलत इतनी बड़ी है कि मैं जितनी भी बयान करूं उतनी ही कम है। और मैं आप लोगों के साथ ना खुद की एक स्टोरी शेयर करती हूँ इस्तग़फ़ार की। जब से मैंने इस्तग़फ़ार पढ़ना शुरू किया और इस बात पर यकीन किया कि जो भी करता है अल्लाह करता है और अल्लाह जो करता है बेहतर करता है। क्योंकि मैंने आप लोगों के साथ पहले भी शेयर किया कि मैं लॉ करना चाहती थी और फाइनेंशियल इश्यूज़ की वजह से मैं अपनी लॉ को कंप्लीट नहीं कर पाई थी, क्योंकि मेरे जो बाबा हैं उनके ऊपर एक नहीं 4-5 बच्चों की ज़िम्मेदारी थी और इस वजह से उनको मेरे और बहन भाइयों को भी देखना था। उन्हें 4 बहन भाइयों को और देखना था और उनकी ट्यूशन्स, उनके स्कूल, कॉलेजेस और घर का पूरा खर्च मेरे बाबा के ऊपर था। तो कहते हैं कि अब हम आपको लोन नहीं करवा सकते, लेकिन उस टाइम पे मुझे बहुत बुरा लगा, इसलिए नहीं कि मेरे पेरेंट्स नहीं करवा सकते थे, अल्हम्दुलिल्लाह मैंने कभी उनकी नाफरमानी नहीं की। मैंने सिर्फ़ हल्का-सा ज़िक्र करना शुरू किया था कि मैं लॉ करना चाहती हूँ। मेरे पेरेंट्स भी कहते थे ठीक है, 1-2 जगह मेरे बाबा ने फिर बाद में पता भी किया था कि कहीं से सस्ती हो रही हो तो हम करवा देते हैं। लेकिन उस वक़्त हालात नहीं थे, तो फिर मेरे बाबा ने कहा कि तुम वो स्टडी करो जो तुम खुद कर सकती हो, जहाँ तुम्हें ट्यूशन की ज़रूरत ना पड़े, क्योंकि मैं एक बच्चे को इतना ज़्यादा नहीं पढ़ा सकता। मेरे ऊपर और बच्चों की भी ज़िम्मेदारी है, घर खर्च की भी ज़िम्मेदारी है। अब आप लोग बड़े हो रहे हैं, आगे आपकी शादियाँ भी करनी है, सारी ज़िम्मेदारी बेटा मुझे ही निभानी है। तो मैंने कहा था ठीक है, मैं वही करूँगी जो मैं आराम से कर सकूँ और पास हो सकूँ और मुझे ट्यूशन लेने की ज़रूरत ना पड़े और आपके ज़्यादा पैसे खर्च ना हो। तो मैंने ग्रेजुएशन में एडमिशन लिया, उसके बाद मैंने ट्यूशन्स पढ़ानी स्टार्ट करी, साथ में मेरी मदर भी बाबा की हेल्प करती थी, स्टिचिंग वगैरह करती थी। तो अल्लाह जो करता है बेहतर करता है। बाद में पता चला जो लोग लॉ कर रहे थे, डॉक्टर्स बन रहे थे, ठीक है उनका एक फ्यूचर सेट होने वाला था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह से मैंने ग्रेजुएशन का 1 ईयर अभी बाकी था, मुझे मेरी जॉब लग गई अल्हम्दुलिल्लाह से, और इतनी बेस्ट जॉब थी कि बुज़ुर्गों को पेंशन देनी थी। पहले पेंशन डिपार्टमेंट में जॉब की, फिर उसके बाद और उससे बड़े सेक्टर में जॉब की अल्हम्दुलिल्लाह से, फिर शादी हो गई, फिर मैं बाहर शिफ्ट हो गई। लेकिन फिर मैंने सोचा कि घर में अब मुझे खाली नहीं बैठना है और मैं यूट्यूब पे व्लॉगिंग करना स्टार्ट कर दिया मैंने। लेकिन जब मैंने व्लॉग्स स्टार्ट करे तो एक अंकल आ गए, वो बहुत ज़्यादा दीन से जुड़े हुए थे। उन्होंने कहा कि अगर तुम ये चीज़ें कर रही हो ना तो फिर अपनी जहन्नुम की तैयारी कर लो, क्योंकि जो भी लोग तुम्हारी वजह से कुछ भी गलत करेंगे तो आप लोगों को जहन्नुम में डाला जाएगा, और यूट्यूबर्स तो स्पेशली जाने वाले हैं,
کیونکہ وہ دنیا تو سکھاتے ہیں اور دین کے بارے میں نہیں بتاتے. اگر کچھ کرنا ہے تو دین سے ریلیٹڈ کرو، دین کی باتیں بتاؤ. اب بہت سارے لوگ یہاں بھی آ جائیں گے بولنے کہ میں بہت سارے لوگوں کو یہ کہہ دیتی ہوں نا کہ ہاں بھائی آپ کی شادی ہو جائے جس سے آپ پسند کرتے ہیں، وہ لوگوں کو، کچھ لوگوں کو بہت برا لگ رہا ہے. بٹ میری نظر میں یہ غلط نہیں. آپ کو لگ رہا ہے، آپ کو لگتا رہے، وہ آپ کا نظریہ. میرا نظریہ ہے نا، میں کیا سوچتی ہوں وہ میرے اللہ کو پتہ ہے. یہ میرے اور میرے اللہ کے بیچ کی بات ہے. جیسے ہر ایک انسان کے ساتھ اللہ کا ایک ریلیشن ہے، ویسے ہی میرے ساتھ بھی ہے. میرے دل کو نہیں برا لگ رہا اور میں اللہ سے کہتی ہوں اللہ اگر میں کہیں بری ہوں یا کوئی میں برا کام کروں تو مجھے روک لینا. اگر اللہ چاہیں گے تو وہ مجھے روک بھی لیں گے، کیونکہ الحمدللہ سے میں استغفار، درود، نماز، تہجد سب پڑھ رہی ہوں اور مجھے پتہ ہے کہ میں پرفیکٹ نہیں ہوں. میرے اندر بھی بہت غصہ ہے، کبھی نہ کبھی میں بھی کسی کو کڑوی بات بول سکتی ہوں، پر الحمدللہ سے یہ چیز میرے اندر بچپن سے ہے کہ سوچ سمجھ کر بولتی ہوں کہ سامنے والے کا دل نہ دکھے. کچھ لوگ ایسے کامنٹس کر کے میرا دل ضرور دکھاتے ہیں. آپ کو تو موقع بھی نہیں ملے گا ان سب سے معافی مانگنے کا جن کے بارے میں آپ اتنا برا بول دیتے ہیں، اور یہ زیادہ تر مومن لوگ ہوتے ہیں. یہ نہیں کہ کوئی نان مسلم آ کر میری ویڈیو کے نیچے کامنٹ کر رہا ہے. الحمدللہ سے اتنے پیارے نام ہوتے ہیں ان کے، آئزل، ماشاء اللہ سے رمائشہ، اس طریقے کی لڑکیاں ہوتی ہیں اور وہ کمنٹس کر رہی ہوتی ہیں. مجھے سمجھ نہیں آ رہا ہوتا کہ آپ لوگوں کو ملتا کیا ہے کہ اسی انسان کا دل دکھا کر. تو خیر چھوڑتے ہی بات، ہم استغفار کی بات کر رہے تھے. تو استغفار جب کریں جب آپ بہت پریشان ہوں اور جب بہت شدید پریشانی آئے، کہیں سے آپ کو حل نظر نہ آئے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے کہ کثرت سے درود پڑھو. جو انسان کثرت سے ہمارے نبی پر درود پڑھتا ہے اللہ اس کی ساری پریشانیاں ختم کر دیتا ہے. تو دو ہی استغفار اور درود شریف افضل ایسے عمل ہیں جو ہمیں اپنی زندگی میں شامل کرنے چاہیے. مارننگ اینڈ ایوننگ کے اذکار میں بھی اور فل ڈے چلتے پھرتے ہمیں ان ذکر کو اپنی زبان پر رکھنا چاہیے. استغفار کی فضیلت یہی ہے کہ آپ کو دولت، اولاد، شہرت سب کچھ ملے گا اور ساتھ میں مغفرت ملے گی، معافی ملے گی. تو آپ کو اور کیا چاہیے؟ زیادہ سے زیادہ استغفار کریں، زیادہ سے زیادہ درود پڑھیں، 5 فرض نماز کی پابندی کریں اور اپنا صبح شام کا اذکار کریں، اپنے اخلاق اچھے کریں. اور جن لوگوں کو ڈپریشن ہے، پریشانیاں ہیں، انشاءاللہ آپ سب بہت جلد ٹھیک ہو جائیں گے. لیکن اگر آپ کو کسی سے بات کرنی ہے، آپ اپنے دل کی بات شیئر نہیں کر سکتے، تو آپ اپنے دل کی بات میرے ساتھ انسٹاگرام پر شیئر کر سکتے ہیں. لیکن میں پلیز ریکویسٹ کرنا چاہوں گی ان بھائیوں سے جو ویسے ہی سوچتے ہوں گے کہ میں وہاں پر دل جوئی کروں گی یا بات کروں گی. پلیز میں آپ سے معذرت چاہتی ہوں. میں آپ سب کی بہن ہوں اور آپ سب میرے بھائی ہیں. اگر آپ کی واقعی کوئی پریشانی ہے تو ہی آپ مجھے میسج کریے گا. ادروائز پلیز نہ میرا ٹائم ویسٹ کریں، نہ اپنا کریں، اور اللہ سے ڈریں، اللہ سے معافی مانگتے رہیں، اللہ سے استغفار کرتے رہیں. اور ان بہنوں کو بھی کہنا چاہوں گی جن کی کوئی پرابلم نہیں ہے، وہ ایسے ہی ٹائم ضائع کرنے کے لیے آ جاتی ہیں، آپ ہی ہماری فلاں پرابلم ہے، لیکن جب ان سے ڈیٹیل میں بات کرو تو ان کی کوئی پرابلم نہیں ہوتی ہے. اور میرے انسٹاگرام اکاؤنٹ پر جب آپ لوگ آتے ہیں مجھے ریکویسٹ بھیجتے ہیں تو پلیز اسے فالو بھی کر لیا کریں، کیونکہ وہاں مجھے شو ہو رہا ہوتا ہے کہ آپ نے میرے اکاؤنٹ کو فالو کیا یا نہیں. کیونکہ میرا یہ کام ہے انسٹاگرام اور یوٹیوب پہ آپ لوگوں کو موٹیویشن دینے کا، موٹیویٹ کرنے کا. تو جتنے زیادہ لوگ مجھ سے جڑیں گے میرا اتنا ہی فائدہ ہے.